अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और आपका संडे भी अच्छा गुजरा होगा और रोज़ा भी अच्छा जा रहा होगा। अमेरिकन स्कूल सिस्टम पे जो मैंने अपने वीडियोस की एक सीरीज़ शुरू की है और जो मैंने कल वीडियो डाली थी उसका आज मैं पार्ट 2 जो है वो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मैंने आपको बताया था कि अमेरिका में गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं, उनके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की टीचर्स होती हैं। जैसे मैंने आपको कल बताया था कि एक आपकी होम रूम टीचर होती है, वो जो आपको पढ़ाती है साइंस, सोशल स्टडी, मैथ या इंग्लिश। एक आपकी वो वाली टीचर होती है जो आपको उन बच्चों के लिए स्कूल में रखी जाती है जो पढ़ाती है उन बच्चों को जो ज़हनी तौर पे ज़रा कमज़ोर होते हैं, उनको कहते हैं ESC टीचर। और तीसरी टीचर जो मैंने आपको बताई थी वो वाली टीचर होती है जो ESOL होती है, जो उन बच्चों को पढ़ाती है जिनकी मादरी ज़ुबान, नेटिव लैंग्वेज या मदर लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश के अलावा कोई और होती है। तो वो क्या करती है कि इंग्लिश वाली चीज़ें उनको उनकी ज़ुबान में कन्वर्ट करके उन्हें समझाती है, फिर उनको इंग्लिश में लिखना और पढ़ना बताती है। तो ये हो गई 3 टाइप की टीचर्स। एक सबसे इम्पॉर्टेंट टीचर जिसका मैं आज अपनी वीडियो में ज़िक्र करने वाली हूँ और वो है सब्स्टिट्यूट टीचर। सब्स्टिट्यूट टीचर या गेस्ट टीचर या फिल इन टीचर, ये 3 नाम हैं एक ही टीचर के। बेसिकली जो सब्स्टिट्यूट टीचर होती है वो एक फिल इन टीचर होती है, या दूसरे लफ्ज़ों में आप उसको कह लें कि वो एक गेस्ट टीचर होती है। ये स्कूल के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। कहने में तो ये गेस्ट टीचर है, लेकिन ये रोल कैसे प्ले करेगी ये मैं आपको अभी बताती हूँ। जब भी कोई टीचर वेकेशंस पे जाना चाहती है, हॉलीडेज़ पे जाना चाहती है, या सैर व तफरीह के लिए कोई प्लान या कोई ट्रिप वगैरह अरेंज करती है, तो वो 2 हफ्ते के लिए अपने स्कूल से छुट्टी लेती है। जब वो 2 हफ्ते के लिए गैर हाजिर होगी तो उसकी क्लास को कौन पढ़ाएगा? उसकी क्लास को कोई भी नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि हर टीचर की एक अपनी क्लास है। तो ऐसी सूरत में सब्स्टिट्यूट टीचर जो है या गेस्ट टीचर या फिल इन टीचर आती है स्कूल में और उस टीचर की 2 हफ्ते की क्लास को पढ़ाती है। अब होता क्या है कि जब टीचर ने छुट्टी पे जाना है तो एक स्कूल बोर्ड की तरफ से ऐप है। टीचर उस ऐप में जाके लिखती है कि ये मेरा नाम है, ये मेरी क्लास है, ये मेरे स्कूल का नाम है और मैं ये सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ और मैं इस तारीख से लेके इस तारीख तक छुट्टियों पे जा रही हूँ। और ये मेरे तमाम कोर्सेज़ की डिटेल्स हैं। पहले दिन में ये पढ़ाना है, दूसरे दिन ये पढ़ाना है, तीसरे दिन ये पढ़ाना है, चौथे दिन ये पढ़ाना है, और जब तक मैं वापस नहीं आती तब तक ये तमाम चीज़ें कवर होनी चाहिए। तो जो सब्स्टिट्यूट टीचर होती है उसके पास भी जो अपना मोबाइल होता है उसी के अंदर वो सेम ऐप जो है वो डाउनलोडेड होती है। जब वो उस ऐप में अपने लिए जॉब ढूंढ रही होती है कि मैंने किस स्कूल में जॉब करनी है, तो एकदम से वो जॉब जब सामने आती है तो वो टीचर उसको फ़ौरन से एक्सेप्ट कर लेती है और उसी जॉब की वैकेंसी के साथ ही सारी स्कूल की डायरेक्शन, उसका एड्रेस और सब कुछ लिखा होता है। लिहाजा जब वो एक्सेप्ट कर लेती है तो मुतलका दिन वो उस स्कूल में जाती है और उस स्कूल में जाके उस क्लासरूम में चली जाती है। जब उस क्लासरूम में जाती है तो टेबल के ऊपर पूरा शेड्यूल पड़ा होता है, पूरा प्लान पड़ा होता है, हफ्ते का या 2 हफ्ते का या 3 दिन का या 4 दिन का, जितने दिन के लिए टीचर गैर हाजिर रहेगी। अब उस सब्स्टिट्यूट टीचर ने बिल्कुल एक रेगुलर क्लास वाली टीचर की तरह अटेंडेंस लेनी है, आपको टाइम टू टाइम सब कुछ पढ़ाना है, रिसेस में भी आपको लेके जाना है, आपको छुट्टी के टाइम पे कारों में भी एस्कॉर्ट करना है। उसने सारे वो काम करने हैं जो एक रेगुलर नॉर्मल टीचर करती है। लेकिन ये एक सब्स्टिट्यूट है, यानी कि मुतबादल है आपकी उस टीचर का जो छुट्टियों पे गई है। या अगर कोई टीचर बीमार है, उसका ऑपरेशन होने वाला है या उसकी सर्जरी होने वाली है और डॉक्टर ने उसको 2 हफ्ते का बेड रेस्ट कह दिया, तब भी वो टीचर इसी ऐप में जाके अपना नाम, अपनी क्लास का नाम, अपने स्कूल का नाम, स्कूल का एड्रेस और जो सब्जेक्ट पढ़ाती है उसकी सारी डिटेल्स लिख देती है। और इस तरह सब्स्टिट्यूट टीचर्स जो होती हैं वो वहाँ से जाके उस जॉब को एक्सेप्ट कर लेती हैं और जाके बच्चों को पढ़ाना शुरू कर देती हैं। बेसिकली टीचर्स चाहे वेकेशन पे जाएं, उनका कोई ऑपरेशन हो, सर्जरी हो, या अपने शहर से बाहर जा रही हैं, ट्रैवल कर रही हैं, या घर में कोई बच्चा बीमार है या शौहर बीमार है या कोई भी बीमार है जिसकी वजह से वो स्कूल नहीं आ सकती, तो वो अपना डे ऑफ कर लेती हैं और उसकी जगह सब्स्टिट्यूट टीचर आती हैं और वो आपकी क्लास को पढ़ाती हैं। क्योंकि ये वजह, सब्स्टिट्यूट टीचर इसलिए आती है क्योंकि तमाम टीचरों के पास अपनी अपनी क्लास होती है और हर क्लास में 20 बच्चे होते हैं ऑलरेडी, और मज़ीद 20 और को अंदर डालना जो है वो बिल्कुल भी मुनासिब नहीं होता, क्योंकि एक टीचर इतने सारे बच्चों को हैंडल नहीं कर सकती। तो लिहाजा वो टीचर जो गैर हाजिर होने वाली है उसकी क्लास सब्स्टिट्यूट टीचर आके संभाल लेती है। इस तरह हर टीचर अपनी अपनी क्लास को इत्मीनान से, सुकून से और मुतमईन होकर पढ़ाती है और सब्स्टिट्यूट भी बिल्कुल उसी तरह पढ़ाती है। अब होता ये है कि अगर कोई टीचर मैटरनिटी लीव पे जा रही है या उसके बच्चे की पैदाइश होने वाली है और उसने 3 महीने के लिए जाना है या 4 महीने के लिए जाना है, तो उस सूरत में भी सब्स्टिट्यूट टीचर ही आएगी, लेकिन वो शॉर्ट टर्म सब्स्टिट्यूट टीचर होगी।
یعنی کہ وہ شارٹ ٹرم کے لیے آئی ہے، 3 مہینے کے لیے آئی ہے، 4 مہینے کے لیے آئی ہے، جتنے ٹائم کے لیے وہ ٹیچر غیر حاضر ہے وہ آئے گی اور وہ کلاس کو پڑھائے گی۔ اب ہوتا کیا ہے کہ سبسٹیٹیوٹ ٹیچر جب آتی ہے تو ظاہری بات ہے اس نے وہ سبجیکٹ تو پہلے نہیں پڑھایا بچوں کو، ان کا کورس نہیں پڑھایا، تو وہ کیسے پڑھائے گی؟ اس کو کتابیں دی جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو دوسری ٹیچریں ہوتی ہیں، فار ایگزامپل ایک 5ویں جماعت کی ٹیچر جو ہے میٹرنٹی لیو پہ جا رہی ہے، بچے کی پیدائش کی وجہ سے وہ 3 مہینے آ نہیں سکتی، تو اب جو اور 5ویں جماعت کی ٹیچریں ہیں وہ اس کے ساتھ ملتی ہیں، بیٹھ کے میٹنگ کرتی ہیں، اسے بتاتی ہیں کہ کل یہ پڑھانا ہے، یہ کتاب ہے، یہ اس کے نوٹس ہیں، اور اس کے علاوہ یہ سارا ورک شیٹ ہے، یعنی کہ پیپر ہے، ساری جو ہے وہ پیکٹس ہیں، ان کو آپ ایک دفعہ گو تھرو کر لو، اگر آپ کو کوئی ڈیفیکلٹی ہے تو ہمیں بتاؤ، ہم آپ کی ہیلپ کر دیں گے۔ اس طرح تمام جو ٹیچریں ہیں باقی جو اسی ٹیم کا حصہ ہوتی ہیں وہ سبسٹیٹیوٹ ٹیچر کی وقتاً فوقتاً ہیلپ کرتی رہتی ہیں، اس سے پوچھتی رہتی ہیں کہ تمہیں کوئی ڈیفیکلٹی تو نہیں، تمہیں کوئی ہیلپ تو نہیں چاہیے، کوئی بچہ تنگ تو نہیں کر رہا، کوئی بدتمیزی تو نہیں کر رہا، ہمیں فوراً بتاؤ۔ اب چونکہ سبسٹیٹیوٹ ٹیچر ایک گیسٹ ٹیچر ہوتی ہے، بچے اس کے ساتھ اتنے زیادہ فیملیئر نہیں ہوتے، اتنے زیادہ اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے، اتنے زیادہ اس کے ساتھ فرینڈلی نہیں ہوتے، تو شروع میں وہ اس کے ساتھ تھوڑا سا بدتمیزی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ایسی صورت میں سبسٹیٹیوٹ ٹیچر کے پاس مکمل اختیارات ہوتے ہیں کہ وہ پرنسپل کو کال کرے اور بتائے کہ فلاں بچہ بدتمیزی کر رہا ہے، یا فلاں بچہ میری بات نہیں مان رہا، یا فلاں بچہ جو ہے وہ کلاس کا ماحول خراب کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں اس بچے کے خلاف فوراً اسی طرح ایکشن لیا جاتا ہے جیسے ایک نارمل ٹیچر اس بچے کی شکایت کرتی ہے، اور اگر ضرورت پڑے تو اس بچے کے والدین کو اسکول میں بلا لیا جاتا ہے اور انہیں بتا دیا جاتا ہے کہ یہ بچہ اس طرح سے پرابلم کاز کر رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو گیسٹ ٹیچر ہے یا سبسٹیٹیوٹ ٹیچر ہے یا جو فل ان ٹیچر ہے، اس کے پاس وہ تمام اختیارات ہوتے ہیں جو ایک نارمل ریگولر کلاس کی ٹیچر کے پاس ہوتے ہیں۔ اس نے اسی طرح پڑھانا ہے جیسے ایک نارمل ریگولر کلاس کی ٹیچر پڑھاتی ہے، اس نے اپنی تمام فرائض اور ڈیوٹیاں اسی طرح انجام دینی ہے، صبح اسکول شروع ہوتے سے لے کے اسکول ختم ہوتے تک، جس طرح ایک نارمل ریگولر کلاس کی ٹیچر پڑھاتی ہے۔ بس فرق صرف اتنا ہے کہ یہ ایک گیسٹ ٹیچر ہے، یہ ایک تھوڑے عرصے کے لیے آئی ہے، یہ اس عرصے میں آپ کو پڑھائے گی جب تک آپ کی ٹیچر غیر حاضر ہے، جیسے ہی آپ کی ٹیچر آ جائے گی یہ چلی جائے گی اور یہ پھر کسی اور اسکول کی جاب پک کر لے گی۔ سبسٹیٹیوٹ ٹیچرز کے پاس جو ایپ ہوتی ہے اس میں ان کو یہ بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے پسند کے 4-5 اسکولوں میں پہلے جاب کر کے دیکھ لیتی ہیں، اگر ان کو وہیں پہ مزہ آ رہا ہے تو وہ اپنی جاب انہی اسکولوں تک محدود رکھتی ہیں، لیکن اگر وہ چاہتی ہیں کہ کچھ اور اسکولوں کو ایکسپلور کریں، کچھ اور اسکولوں کا ماحول دیکھیں جہاں پہ ان کو زیادہ اچھے بچے ملیں پڑھانے کے لیے، یا کچھ اور گریڈز یا کلاسز وہ ٹرائی کرنا چاہتی ہوں، تو ان کے پاس مکمل اختیار ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی اسکول کو چوز کر لیں اور وہاں پہ جا کے جاب کرنا شروع کر دیں۔ سبسٹیٹیوٹ ٹیچر کو بھی پورا 1 سال کا اپنا ایگریمنٹ لکھ کے دینا پڑتا ہے اسکول بورڈ کو کہ اس سال سے لے کے اگلے سال کے اس مہینے تک میں مکمل طور پر ایز اے سبسٹیٹیوٹ ٹیچر اویلیبل رہوں گی، اور جب جاب کی ویکینسی نکلے گی میں جاب کے لیے حاضر ہوں گی۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اس کو آورز کے حساب سے پیسے ملتے ہیں، اور سبسٹیٹیوٹ ٹیچر جو ہے اس کو کسی اسٹیٹ میں $17.5 پر آور ملتے ہیں، کسی میں $25 پر آور ملتے ہیں، کسی میں $22 ملتے ہیں۔ امریکہ کی ہر اسٹیٹ میں ایک مختلف ریٹ ہے، اس حساب سے سبسٹیٹیوٹ ٹیچر کو، فل ان ٹیچر کو یا گیسٹ ٹیچر کو پر آور کے حساب سے تنخواہ ملتی ہے۔ ان کی تنخواہ سے بھی ٹیکس کٹتا ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کیونکہ یہ گیسٹ ٹیچر ہے، یہ ایک نارمل ریگولر ٹیچر نہیں ہے، لہٰذا ان کو میڈیکل انشورنس نہیں ملتی، ان کو پیڈ سک لیوز نہیں ملتی، ان کو ویکیشن ٹائم 2 ہفتے کا پیڈ نہیں ملتا، ان کو اسپرنگ بریک موسم بہار کی چھٹیاں پیڈ نہیں ملتی، ان کو کرسمس کی چھٹیاں پیڈ نہیں ملتی، ان کو تھینکس گیون کی چھٹیاں پیڈ نہیں ملتی، ان کو نیو ایئر کی چھٹیاں پیڈ نہیں ملتی، کیونکہ یہ گیسٹ ٹیچر ہیں، کیونکہ یہ صرف کسی دوسری ٹیچر کی جگہ کو فل کرنے آئی ہیں، ان کی جگہ کو پر کرنے آئی ہیں اور ایک تھوڑے عرصے کے لیے پڑھانے کے لیے آئی ہیں، تو یہ سارے بینیفٹس ان کو نہیں ملتے، اور ان کی تنخواہ جو ہے وہ آورلی ریٹ کے حساب سے ہوتی ہے، سالانہ یا ماہانہ کے طور پہ نہیں ہوتی۔ لیکن بہرحال یہ ہے کہ ان کی تنخواہ سے بھی ٹیکس کٹتا ہے، ان کی تنخواہ سے بھی میڈیکیڈ کٹتی ہے، ان کی تنخواہ سے بھی سوشل سیکیورٹی کٹتی ہے۔ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جب یہ 60 سال سے اوپر کی عمر میں جائیں گی تو پھر ان کو گورنمنٹ کی طرف سے فری جو ہے وہ ملے گی میڈیکیڈ، جو کہ میڈیکل کے علاج کے لیے ایک انشورنس ہوگی، فری ہوگی گورنمنٹ کی طرف سے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو سوشل سیکیورٹی ملے گی، کیونکہ انہوں نے ملک کے اندر اسکولوں میں خدمات سر انجام دی ہیں، چاہے یہ گیسٹ ٹیچر تھیں، لہٰذا ان کو ماہانہ جو ہے ایک پینشن کے طور پہ سوشل سیکیورٹی بھی آتی رہے گی۔ تو اگر آپ کو میرا آج کا ٹاپک اچھا لگتا ہے تو اسے ضرور لائک کریں گے، اور اسی طرح میں آپ کے پاس اور مزید انفارمیشن لے کے آتی رہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔